तो इस खबर में सदाकत है। अभी अभी बानूती की नदीमा खास मेरे पास आई थी और बता रही थी कि अब जबकि माबद के काहिन आपको उमूर मिस्र की मसूलियत से बरतरफ करने में नाकाम हो चुके हैं, तो अब आपके कत्ल का इरादा किया है। मैंने कहा था ना अली जनाब कि अभी पिछले ही दिनों जब मुअब्बर आजम को मारा गया था तो नैनिफर नामी ज़ाबिरा के एक खतरनाक कैदी ने वाज़ेह तौर पर मुझसे कहा था कि वो युजार सीफ की ताक में है। इन सब बातों की इतनी अहमियत नहीं है। मैं तो ऐसे मसमूम माहौल में अपने असली अहदाफ में अदम पेशरफ्त के लिए फ़िक्रमंद हूँ। इस तरह तो हमारी तमाम तर क़ुव्वत और सलाहियत बजाय कहत से नबरद आज़मा होने के इन साजिशों से निमटने में ही सर्फ हो जाएगी। मेरे वालिद तो सिर्फ काहिनाने माबद की खुदसरियों के शदीद मुखालिफ थे, लेकिन मैं तो आमून और आईन आमून परस्ती ही के सख्त मुखालिफ हूँ। इस आइन ही को अब जल्द अज जल्द ख़त्म हो जाना चाहिए। मुझे अब जल्द ही इस सिलसिले में कोई हतमी फैसला करना पड़ेगा। मुमकिन है कि कल तक बहुत देर हो जाए, लेकिन वो शमशीर जो वक्त से पहले नियाम से बाहर आ जाए साहिब शमशीर की जान के लिए खतरे का बायस हो सकती है। माबद के खिलाफ हमारा छोटा सा इकदाम भी लोगों को हमारे खिलाफ भड़का सकता है। दूसरी जानिब माबद आमून की बेपनाह दौलत के बलबूते पर वो लोगों को खरीद कर बआसानी हुकूमत मिस्र के खिलाफ इस्तेमाल करके हजारों बेगुनाह इंसानों की मौत का बायस बन सकते हैं। तो क्या आप देख नहीं रहे कि वो लोग दिन के उजाले में हमारे ही कसर में जासूसी करते हैं और आपके कत्ल का मंसूबा बनाते हैं, और हम उन्हें मोहलत दे दें ताकि वो हम पर ऐसी कारी ज़रब लगाएं कि जिसका अजाला ही मुमकिन न हो। अगर जनाब फरमा रवा खुद पर काबू रखें तो मेरी नज़र में एक राह हल है जो काहिनों की साजिशों से निजात का बायस बन सकता है। सुन रहा हूँ। मैं तो बस काहिनों की साजिशों से छुटकारा चाहता हूँ। किस तरह ये आप बेहतर जानते हैं। सबसे पहले मेरा जनाब फरमा रवा से एक सवाल है, फिर उसके बाद मैं काहिनों से निपटने का रास्ता बताऊंगा। मैं ये जानना चाहता हूँ कि जनाब फरमा रवा किस खुदा की परस्तिश करते हैं। मैं आपके खुदा के बारे में ज़्यादा कुछ तो नहीं जानता, अलबत्ता इतना ज़रूर जानता हूँ कि माबद के खुदाओं की तरह वो अपने ख़जानों के मुंह भरने की फ़िक्र में नहीं रहता, और उसने अपने पैगंबर युजारसीफ को बग़ैर किसी मफाद के अहले मिस्र की निजात और हिदायत के लिए भेजा है। उसके जो औसाफ आपने बयान किए, क्या उसके पेश नज़र में आपको खुदाई यकता की परस्तिश की दावत दे सकता हूँ? इसकी ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं इस वक्त भी खुदावंद यकता ही की परस्तिश करता हूँ। खुदाई यकता की? हाँ बिल्कुल, खुदाई यकता की, वही जिसके नूर से तमाम कायनात मुनव्वर है और जिससे तमाम मखलूक यकसा तौर पर फैज़ पाती है, वही जो मौजूदात की हयात का मौजिब है, जंगलों का अस्क़ दुगना और खेतों का लहलहाना जिसकी बदौलत है। जनाब फरमा को जोश में नहीं आना चाहिए, कहीं दोबारा आप पर गशी का दौरा न पड़ जाए। मैं खुदाए आतून की यानी उस खुदा की परस्तिश करता हूँ जिसके बगैर तमाम कायनात सर्दो बेरंग है। खुदाए यकता और भी हमता से आपकी मुराद वही आतून है ना? मैं सही से कुछ समझा नहीं। क्या जनाब फरमा रवा उस खुदा पर कि जो खुर्शीद को ताबिंदगी बख्शने वाला और खालिक कुल मखलूक़ात है ईमान लाए हैं? उस पर भी और उसके पैगंबर पर भी। क्या मैं खुदा यकता को आतून कह सकता हूँ? उसके हजारों नाम हैं और दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में उसे मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता है। जनाब आमून हो तब उसे आतून कह सकते हैं। आमून हो तब? मैं इस नाम से बेजार आ चुका हूँ। मैं आमून के नाम से ही बेजार हूँ। मैं आतून की परस्तिश करता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आज के बाद मुझे आखनातून के नाम से पुकारा जाए। खूबसूरत नाम है, बंदाए आतून, आखन आतून यानी आखनातून। मैं कल अपने दीन की तब्दीली का ऐलान कर दूंगा। सबको मालूम होना चाहिए कि आमून हो तब नहीं, आखनातून एक नादीदा खुदा यकता की परस्तिश करता है, और सबको हुक्म दूंगा कि वो भी यकता परस्त हो जाएं और मिस्र के उन बेशुमार बेजान खुदाओं से इजहार बेजारी करें और उन्हें नाबूद कर दें। मैं आपके यकता परस्त होने और नाम की तब्दीली से तो मुत्तफिक हूँ, लेकिन फिलहाल लोगों को यकता परस्ती पर मजबूर करना और उनके आइन की तब्दीली को मुनासिब नहीं समझता। लेकिन क्यों? क्योंकि आपको लोगों की मुखालफत का सामना करना पड़ेगा। लोग अब भी आमून के मोतक़िद हैं। अलबत्ता अगर आप अपने आइन का नाम तब्दील कर दें तो लोग तरद्दुद का शिकार हो जाएंगे, क्योंकि वो आपको खुदा का फर्जंद समझते हैं
اور آپ کا اظہار بیزاری آمون پر ان کے ایمان کو متزلزل کر دے گا۔ ایسی صورت میں تو کاہنان معبد آپ کے نام کی تبدیلی پر نہایت خشمگین ہوں گے۔ اس میں کوئی شک نہیں۔ میرا مشورہ ہے کہ ایک مخصوص دعوت میں اور تمام حاضرین کی موجودگی میں آپ اپنے نام اور آئین کی تبدیلی کا برملا اعلان کیجیے۔ یہ خبر کاہنوں پر بجلی بن کر گرے گی، کیونکہ فرما روا کے آئین کی تبدیلی آمون کی عظمت اور کاہنوں کے مقام و مرتبے کو کم کر دے گی۔ اس طرح تو ہمیں اپنے قصر سے معبد آمون کا بھی خاتمہ کرنا ہوگا، اور بانو نفرتیتی کو بھی آئین یکتا پرستی قبول کرنا ہوگا، اور یوں قصر کو کاہنان معبد کی دخل اندازیوں سے بھی نجات مل جائے گی۔ ایسی صورتحال میں تو جناب یوزارسیف کے لیے مزید خطرہ پیدا ہو جائے گا، کیونکہ معبد ان تمام واقعات کا ذمہ دار انہی کو ٹھہرائے گا۔ پریشان مت ہوئیے، میرا خداوند میرا محافظ ہے۔ جناب یوزارسیف، خداوند اپنے پیامبر کی حفاظت کرے گا، اور ہم اپنے پیامبر کی۔ خداوند کا حفاظت کرنا ہمیں بری ذمہ تو نہیں کرتا ہے نا؟ انہیں ہرگز تنہا نہ چھوڑا جائے، بالخصوص جب قصر سے باہر تشریف لے جائیں۔ فرما روائے بزرگ سرزمین مصر، فرزند خدا آمون ہوتب چہرم اپنے مصاحبوں اور اہل خانہ کے ہمراہ تشریف لا رہے ہیں۔
क्या आज मरासी में तजदीद अजमत आमून नहीं है? हाँ, लेकिन मालूम नहीं बगैर किसी एहतमाम के क्यों है। आज का दिन मिस्र के खुदाए अजीम आमून के साहिब कुदरत होने का दिन है। आज के दिन आमून ने मिस्रियों के कदीमी खुदा रात को एक मुकाबले में शिकस्त दी और यूं मिस्र का अजीम खुदा करार पाया। अहले मिस्र हर साल इस रोज को मुकद्दस गिरदारते और फरमारवाए मिस्र एक मखसूस आईनी मरासिम का इनेकाद करते। आमून के मुजस्समे की यहाँ मौजूदगी की वजह भी है। गालिबन आज आमून होतब का आमून को गुस्ल देने का कोई इरादा नहीं है। न बुखूर, न गुस्ल मेहराब और न ही आज तो आमून होतब को लिबास रस्मी ज़ेबतन करना चाहिए था। इन्हें आमून का एहतराम करना और दुर्रान हो जाना चाहिए था। मैं आपकी इन सरगोशियों की वजह जानता हूं। चंद सवालात आपके जहन में उठ रहे हैं। क्या लिबास रस्मी ज़ेबतन क्यों नहीं किया, या आमून के सामने दोजानो क्यों नहीं हुआ और आग में बखूर क्यों नहीं डाला, और क्यों मेहराब आमून को खून से गुस्ल नहीं दिया? जवाब निहायत वाज़ेह। मैं आज के बाद से आमून की परस्तिश नहीं करता और खुदाए यकता पर ईमान का ऐलान करता हूं। मुझे मालूम था, मैं जानता था कि यूसुफ अपना काम कर दिखाएगा। हाँ, मैं खुदाए यकता पर यानी आसमानों के खुदा पर ईमान लाता हूं और मुझे आप मर्दम मिस्र के ईमान से कोई गर्ज नहीं। हर एक अपने इंतखाब में आजाद है। ये क्या कह रहे हैं आमून होतब? ये सब क्या है? बस कीजिए मां, बस कीजिए और बैठ जाइए। आप काहिनान इस मुजस्समे को यहां से बाहर ले जाए। क़स्र आखनातून को अब आमून की कोई जरूरत नहीं है। माबद आमून को भी बंद कर दिया जाए। आज के बाद यह क़स्र आमून और माबद आमून से पाक होगा। सुना नहीं आपने? मैंने कहा इस मुजस्समे को ले जाएं यहां से। आमून की लानत हो तुम पर, आमून की लानत हो तुम पर। आमून तुम्हें हरगिज नहीं बख्शेगा। खुदाए आमून की मार हो तुम पर, खुदाए आमून की निफरीन हो तुम पर, निफरीन हो तुम पर।
मुअज़्ज़िज़ हज़रात, अकाबिरीन व हाकिमीन मिस्र, आज से मैं खुदा यकता की परस्तिश का ऐलान करता हूँ और अपना नाम आमून होतब से बदल कर आखनतून रखता हूँ। मिस्र के तमाम खास व आम में इस बात की तशहीर कर दी जाए कि आज से नाम फरमारवाए मिस्र आखनातून है, यानी आतून खुदा यकता की परस्तिश करने वाला। मेरा नाम आमून होता तब तक था जब तक कि मैं आमून की परस्तिश किया करता था, लेकिन अब मैं उसकी परस्तिश नहीं करता। हम सब का मुहाफिज खुदाबंद मताल है। अगर हम जरा बसीरत से काम लें तो वो हर लम्हा हर जगह हमारे साथ साथ है। ये तो आखमा हूँ और काहिनाने माबद की खुशकिस्मती है कि न तो मैं खूरेजी के हक में हूँ और न ही जनाब युज़ारसीफ इस बात की इजाज़त दे रहे हैं कि उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की जाए, वरना मैं माबद आमून का नामो निशान मिटाने में बिल्कुल देर नहीं लगाता। फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। मुझे आमून की नाबूदी और सुकूत आईन बुत परस्ती अब ज़्यादा दूर नहीं दिखाई देती। नहीं मालूम आज आसमान इस कदर गमगीन क्यों है। आज आसमान कोई अच्छी खबर नहीं दे रहा है। कैसी खबर? ये खबर किससे मरबूत है? कुछ कह नहीं सकता। अलबत्ता मैं अपनी जाए पैदाइश के नान में परेशान हाल ही देख रहा हूँ। बहरहाल हम मंशाए परवरदिगार के आगे सर तस्लीम खम हैं। आप याकूब नबी को कोई ख़त क्यों नहीं लिख देते, बल्कि चंद कासिदों को कनान क्यों नहीं भेज देते ताकि आपके बाबा कम से कम आपके हालात से बाखबर हो जाए? नहीं मालूम क्या मसलहत है इसमें। कई बार कोशिश भी की मगर हर बार पे के परवरदिगार यकदम माने हो गए। गालिबन हमारे विसाल का वक्त अभी नहीं आया है। अपनी अपनी जगह संभाल लो, आमादा हो जाओ। कसरे फरमा रवा के बासलाहियत सिपाही कैसे हैं? सिपास गुजार हैं अली जनाब। मेरे साथ आइए। खैरियत अजीज मिस्र जनाब युज़ारसीफ, अचानक इस वक्त कैसे तशरीफ लाए हैं? अभी मालूम हो जाता है। बेनारूस और कसर के खानसामा को मेरे पास भेजो। बेनारूस और खानसामा को खबर करो। इत्ताद। तमाम मशाले रोशन कर दें। सिपाही जल्दी करो, तमाम मशाले रोशन कर दो। अगर इजाजत मरहमत फरमाए तो जनाब फरमारवा को बेदार किया जाए। रहने दें, इसकी जरूरत नहीं। अभी वो खुद ही बेदार होने वाले हैं। उन्होंने बताया नहीं कि मुझे क्यों बुलाया है? नहीं, बस फरमाया कि जल्दी करें। दुरूद बर अजीज मिस्र जनाब युज़ारसीफ। आप पर भी खुदावंद का दरूद हो। कितनी बार समझाया है कि मेरे सामने ताज़ीमन मत झुका करें। गालिबन जब तक कोड़े नहीं पड़ेंगे आपकी ये आदत जाएगी नहीं। इताअत आली जनाब, आइंदा ऐसी गलती नहीं होगी। जनाब फरमारवा के लिए तमाम मशरूबात का फौरी इंतजाम करें। इतनी रात गए? हाँ, अगले चंद ही लम्हों में जनाब फरमारवा को भूख लगेगी और वो खाना तलब करेंगे। लेकिन अब तक तो ऐसा नहीं हुआ। आप मुतमईन हैं कि जनाब शक मत करो। जब जनाब युज़ारसीफ फरमा रहे हैं कि फरमारवा को भूख लगेगी तो लगेगी। जल्दी कीजिए, ज्यादा वक्त नहीं रहा। मुशीरों और दीगर साकनीन कसर को भी खबर कर दें। मैं चाहता हूं कि सब मौजूद हों। मेरे पास खालिश शहद और खुरमे की शीरे से तैयार करदा शरबत मौजूद है। रात का कुछ खाना बाकी है, अगर कुछ ताज़ा मेवे इजाफा कर दूं तो काफी होगा। हाँ, काफी होगा। फरमारवा इतनी रात गए, इससे ज्यादा तनावुल भी नहीं फरमाएंगे। ये आवाज सुनी? फरमारवा ने बुलाया है। ये कैसी बेमौका भूख है।
पहले तो कभी ऐसी भूख नहीं लगी। अचानक इतनी भूख कैसे लग गई? कहीं आपकी तबीयत तो नासाज नहीं हो गई? अगर आप कहें तो सेनोहा को बुलाऊं? नहीं, इसकी जरूरत नहीं। मैं जानता हूँ कि ये दर्द और ये कमजोरी सिर्फ भूख के बायस है। दरूद बर फरमा रवाए हकीम मिस्र और बानू नफरती ती पर। अजीज़े मिस्टर यहाँ क्या कर रहे हैं? आप कब तशरीफ लाए? जनाबे फरमा रवा को भूख नहीं लगी? इतनी शदीद के बस भूख से मरने की देर है। लेकिन आपको कैसे मालूम हुआ? आज रात मिस्र को दरपेश 7 साल कहत की शुरुआत है और उसकी अलामत जनाबे फरमा रवा को यूं अचानक बेवक्त भूख लगना है। आपको कैसे मालूम हुआ? आप तो मिनफीस के दौरे पर गए हुए थे। आपने इतना तवील रास्ता इतनी जल्दी कैसे तय कर लिया? ये सब बाद में अर्ज करूंगा। जनाबे फरमा रवा ग़िज़ा तनावल नहीं फरमाएंगे? गोया कोई चीज आपसे पोशीदा नहीं है। आपने तो हर चीज का पहले ही एहतमाम कर लिया। मिस्र में 7 साल कहत की आज से शुरुआत हो गई है और कल से मर्द में मिस्र को किफायत शुआरी से काम लेना होगा। मैं इसीलिए खिदमत में हाजिर हुआ हूँ ताकि ये खबर आपको दे सकूं। आप जो भी मुनासिब समझिए वो कीजिए। हम खुदावंद मताल से मुल्तमिस हैं कि वो हमारी मदद फरमाए ताकि हम कहत जैसे संगीन बहरान पर बखूबी काबू पा सकें। अजीब बात है, मुझे भी भूख महसूस हो रही है। ताज्जुब है जनाबी युज़ारशीफ, मुझे भी शदीद भूख लग रही है। जिस तरह हम सबको भूख महसूस हो रही है, क्या तमाम अहले मिस्र को भी? कहाँ शुरू हो गया है ये बात, लोगों को कैसे मालूम होगी? सब लोगों को खुद ही मालूम हो जाएगा। जमीन के बंजर हो जाने और बारान रहमत के न बरसने और काश्तकारी की ममानत के ऐलान से बिलाखिर सब समझ ही जाएंगे। जो भी गंदुम की तहवील के लिए आए उनसे कहिएगा कि फ़कत सालाना ज़रूरत की गंदुम अपने पास रखें। तख्म पाशी के लिए अब गंदुम की ज़रूरत नहीं। तमाम शहरों में ऐलान करवा दिया जाए कि चूँकि अब 7 साल तक बारिश नहीं बरसेगी, लिहाजा मज़ीद काश्तकारी ना करें और ना ही तख्म पाशी की ज़रूरत है। मामूरीन से कहिए कि हर शहर के सरवतमंद और ज़रूरतमंद अफराद की मुकम्मल और दकीक फहरिस्त तैयार करें, क्योंकि ये दोनों तबके मसावी मुस्तहिक नहीं। लिहाजा हमें मालूम होना चाहिए कि कहत के ज़माने में किसको कितनी मिकदार में मुफ्त गंदुम फराहम की जाए और किसे कीमत के एवज गंदुम दी जाए, यानी किसे हमें बख्शना है। खुदाओं के गजब से डरो, आमून के कहर से डरो। आमून हो तब, अगर आमून नफरीन कर दे तो तुम और तुम्हारे ये सारे गोदाम जलकर खाकस्तर हो जाएंगे। युज़ारशीफ ने तुम्हें धोखा दिया है, हम सबको धोखा दिया। छोड़ दो मुझे, आमून करे ये कसर वीरान हो जाए और तुम और युज़ारशीफ नाबूद हो जाओ। छोड़ो मुझे मखो, छोड़ो मुझे। इससे ज्यादा आमून को गज़बनाक मत करो। बानूती बहुत गुस्से में है। यकीनन माबद की जानिब से कोई नागवार बात सुनी होगी। बिल्कुल ऐसा ही है। यकीनन उन्हें काहिनों की नाकामी की खबर मिली है। मैंने पहले ही बताया था कि उन्हें गंदुम की दस्तयाबी में नाकामी का सामना होगा। जब कभी मैं आपके ईमान के मुतालिक तरद्दुद का शिकार होने लगता हूँ तो आप और आपके खुदा की कुदरत की कोई ना कोई निशानी देखकर मेरा ईमान दोबारा ताज़ा हो जाता है। मुझे यकीन है कि आपका अपने खुदा से बहुत नज़दीकी राब्ता है। हम अब तक खुदा यकता के मुकाबिल आमून की शिकस्त का बारहा मुशाहिदा कर चुके हैं। यकीनन गंदुम की खरीदारी के सिलसिले में आँख माहू का हमारे सामने घुटने टेक देना उनकी शिकस्त का सबूत है। आरजू ये है कि आईने यकता परस्ती का मिस्र के सरकारी आइन के तौर पर ऐलान करूं और शिरको बुत परस्ती की बिसात को लपेट कर रख दूं। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अब वो दिन ज़्यादा दूर नहीं है। बस उस वक्त तक और सब्र कर लीजिए कि जब तक माबद आमून के खजाने कम और लोगों पर आमून और दीगर खुदाओं के अयूब ज़्यादा जाहिर हो जाएं। यानी वो दिन भी आएगा कि जब कई हजार साल इस झूठे और खुद साख्ता खुदा आमून के इक़्तिदार का खात्मा हो जाएगा।
खुदावंद मताल का इरादा ये है कि शिर्क व बुत परस्ती पर यकता परस्ती का गलबा हो जाए और ये वादा खुदावंद बहुत जल्द तहक़्क़ुक़ पाएगा। बस मेरी वाहिद परेशानी बानूती की जानिब से है। वो माबद के काहिनों को आपकी हुकूमत या हमारे अहदाफ के खिलाफ इस्तेमाल कर सकती हैं। अगर बानूती से इतना ही खतरा लाहक है तो हम उन्हें कैद करवा सकते हैं। नहीं जनाब फरमारवा, बस इतना काफ़ी होगा कि उन पर कड़ी नज़र रखी जाए ताकि वो हमारे मुखालफिन से किसी किस्म का कोई राब्ता न कर पाएं। बहुत खूब। हरमहूब को बुलाओ। मेरी माँ को उनके कस्र में नजरबंद कर दिया जाए। काहिनों को उनसे हरगिज न मिलने दिया जाए, और अगर वो मुझसे मिलना चाहें तो उन्हें मेरे पास लाया जाए। ताहम किसी को भी उनके कस्र में वुरूद व खुरूज की इजाजत नहीं होगी। मेरे खुदाबंदगार का सरकारी आइन की तब्दीली और आइन आमून परस्ती से बेजारी पर मबनी फरमान का ऐलान कर दिया गया है। इस दौरान काफी शदीद मनफी रद्द अमल भी देखने में आया और नतीजतन कई गिरफ्तारियां भी अमल में आई। अजीज मिस्र, जनाब युजारसीफ तशरीफ ला रहे हैं। क्या बात है जनाब युजारसीफ, आप इतने बरहम क्यों हैं? आज लश्कर माबद के सिपह सालार पादियामून ने अपने चंद सिपाहियों के हमराह तिब्स के गोदामों पर हमला किया। कई अफराद को कत्ल और कई एक को जख्मी करके फरार हो गए। वो गोदामों को भी नजर आतिश करना चाहते थे मगर हमारे बर वक्त पहुंचने पर न कर सके। आपको तो कोई जख्म नहीं लगा? जिस्मानी तो कोई नहीं, अलबत्ता इस तकलीफ दे वाक़े ने मेरी रूह को शदीद मजरूह किया है। तो नौबत यहाँ तक आ गई है कि अब दिन दहाड़े वो हमारे सिपाहियों और गोदामों पर हमला करें। आप यकीन रखिए जनाब फरमारवा, इस वाक़े के सरकर्दा नासिर के साथ सख्त कार्रवाई की जाएगी। काहिनाने माबूद आमून को बगावत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। हरमहूब, गौर से सुनो। मैं हुक्म देता हूँ कि माबद आमून का मुहासरा करके आमून के मुजस्समे को नाबूद कर दिया जाए और काहिनों को माबद से निकालकर माबद का दरवाजा मुकफ्फल कर दिया जाए। खूरेजी से हद्दुल मक़दूर इज्तनाब किया जाए और असली मुहर्रिकीन को गिरफ्तार करके करार वाक़ई सजा दी जाए। इताअत। आली जनाब, आपके हुक्म की तामील होगी। मेरे सुनने में आया है कि जब तक आप माबद में रहे आमून लोगों से कलाम करता रहा, लेकिन आपकी अदम मौजूदगी में आमून ने फिर कभी कलाम नहीं किया। क्या आपको यकीन है कि वो आमून जिसे अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी काहिनों की मदद दरकार हो किसी से कलाम कर सकता है? गैर मंतकी दलाइल से अवाम को तो धोखा दे सकते हैं, लेकिन जनाब युजारसीफ को नहीं दे सकते। हकीकत तो ये है कि आमून के नजदीक वाली खिड़की से आवाज को थोड़ा बहुत बदल कर मैं ही लोगों से कलाम करता था। माबद में आवाज की बाज़ गश्त ने कुछ लोगों को इस गलत फहमी में मुब्तला कर दिया कि ये आमून कलाम कर रहा है। तुम एक अक्लमंद इंसान हो आखमाहू, तो फिर तुमने अपनी इस अक्लमंदी और फहम फरासत को लोगों की फलाह बहबूद के लिए क्यों इस्तेमाल नहीं किया? एक झूठ की मुसलसल तकरार बसा औकात बाइस बनती है कि खुद साहिब कलाम उन मतालिब पर यकीन कर लेता है। ये मुसलसल तकरार बाइस बनी थी कि हम भी आमून को एक खुदा तस्वुर करने लगे। लोगों की जहालत और नादानी और दुनिया की दिलफरेब लज़्ज़तें बहुत वसवसा अंगेज होती हैं। लोग यही चाहते थे, हमने भी मफादात पे इस्तेमाल किया, बस यही। लोगों की ये नादानी भी आप ही की उस झूठ के बायस है जिसके तकरार पर आप लोग भी उसे ही सच समझने लगे। अवाम अहमक नहीं है। आप लोगों ने चूंकि हकीकत उनसे छुपाई, लिहाजा उन्होंने आप ही के झूठ को हकीकत समझ लिया। आप जरा हक व बातिल को एक साथ उनके सामने पेश करें और फिर देखें कि वो किसका इंतखाब करते हैं।
درود بر فرما روائے مقتدر مصر، درود بر نبی خدا۔ خوش آمدید۔ خوش آمدید بانو۔ کیا بات ہے، یوزارسیف حکیم نے تو ہمیں بالکل ہی بھلا دیا۔ یقیناً نئی مصروفیات جناب یوزارسیف کو مشغول کر رکھا ہے۔ اگر ہمیں معلوم ہوتا کہ جناب یوزارسیف کو ان کے بیوی بچے اپنے گرد اتنا مصروف رکھیں گے کہ وہ ہم سے غافل ہو جائیں گے تو ہم آپ کو رشتہ ازدواج میں منسلک ہونے کی اجازت ہی نہ دیتے۔ لیکن فی الحال تو انہیں نئی فکرات نے گھیرا ہوا ہے جناب فرماروا۔ تو گویا ہمارا اندازہ صحیح ہے۔ نہیں بانو حضور، میرا مقصد وہ ہرگز نہیں۔ عزیز مصر کی نئی پریشانیاں ان کے بھائیوں سے متعلق ہیں۔ آپ کے بھائی؟ جی ہاں، لطف و عنایات پروردگار سے برسوں بعد مجھے میرے بھائی ملے ہیں۔ یہ تو بہت اچھی خبر ہے، پھر تو آپ کو مبارکباد پیش کرنی چاہیے۔ آپ کے والد بزرگوار یعقوب نبی کی کیا خبر ہے؟ ابھی تک مجھے ان کی زیارت نصیب نہیں ہوئی ہے، لیکن اپنے بھائیوں سے 2 بار ملاقات کر چکا ہوں۔ وہ لوگ اس وقت کنان گئے ہوئے ہیں۔ آپ ان سب کو یہاں مصر کیوں نہیں بلا لیتے؟ یہاں آپ ان کی رہائش کا بہترین اور مناسب انتظام کر سکتے ہیں۔ ارادہ تو یہی ہے، البتہ اگر اجازت جناب اخناتون ہو تو۔ یہ تو باعث صد افتخار ہوگا کہ جناب یعقوب نبی اپنے مبارک قدموں سے ہماری سرزمین کو عزت بخشیں۔ مصر کے مالک و مختار آپ ہیں اور اجازت ہم سے طلب کر رہے ہیں۔ جلد از جلد انہیں مصر بلوا لیجیے۔ ہم تو سمجھے کہ شاید عشق آسنات کے ساتھ ساتھ عشق زلیخا کی مصروفیات میں بھی اضافہ ہو گیا ہے جو آپ ہمیں بھلا بیٹھے ہیں۔ فی الحال تو وہ راز و نیاز میں مشغول ہیں دوسرے معشوق کے ساتھ، اور کسی طرف متوجہ نہیں ہونا چاہتی۔ وہ بہت غلط کر رہی ہیں۔ یوزارسیف خدا سے جدا تو نہیں؟ زلیخا کو یہاں بلائیے تاکہ ہم جان سکیں کہ اصل معاملہ کیا ہے۔ اپنے خاندان کی رہائش کے لیے کس جگہ کا انتخاب کیا؟ ایک خطہ ہے بنام کرشن، نزدیکی ہے منفیس کے۔ نیل کے نزدیک کا زرخیز خطہ، ہاں یہ جگہ نہایت مناسب رہے گی۔ میں آپ کے انتخاب کی داد دیتا ہوں، بشرط یہ کہ جناب یوزارسیف اپنے والد اور بھائیوں کی مصروفیات میں گم ہو کر ہمیں بھول نہ جائیں۔ ہمیں آپ کی دوری بالکل برداشت نہیں، ہم پر ایسا ستم مت کیجیے گا۔ یہ تو جناب فرماروا کی محبت ہے۔ فرشتوں کی طرح ہو گئی ہیں زلیخا۔ لگتا ہے آپ کو پوری عمر عبادت میں ہی بسر کرنی ہے۔ پہلے آپ آمون کی دیوی تھیں تو آمون کی پرستش کیا کرتی تھی، اور اب جب سے یکتا پرست ہوئی ہیں تو خدا یکتا کی عبادت میں رہتی ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ آج زلیخا کو اہل عرش سے ہٹا کر اہل فرش کا ہم نشین کر دیں۔ اس کی ضرورت نہیں جناب فرماروا، میں ابھی تک دنیا اور اس فانی جسم کے حصار سے باہر نہیں نکلی ہوں۔ آپ حکم کیجیے، کنیز حاصل ہے۔ اگر ایسا ہے تو پھر کیوں عرش نشینوں کے ساتھ تو راہ و رسم بڑھائی جا رہی ہے لیکن خاک نشینوں سے غفلت برت رہی ہیں؟ آپ جس خاکی کی بات کر رہے ہیں وہ خود مسجود ملائک ہے۔ زلیخا کی غفلت سے ان کی عظمت میں کوئی کمی نہیں آ سکتی۔ لیکن ہم نہیں چاہتے کہ یہ غفلت اب طول پکڑے۔ آپ جناب یوزارسیف کی ہمسری کیوں قبول نہیں کرتے؟ اچھی بات ہے، ہم آپ سے باقاعدہ طور پر عزیز مصر جناب یوزارسیف کے لیے خواستگاری کرتے ہیں۔ اگر جناب فرماروا اور بانو حضور کی اجازت ہو تو بانو زلیخا کو چند روز سوچنے کی مہلت دی جائے۔ سوچنے کی مہلت تو ہے، لیکن رد کرنے کی اجازت ہرگز نہیں۔ ہمیں مثبت جواب چاہیے۔ آپ دونوں ہی ہمیں نہایت عزیز ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ اب یہ ملاپ زیادہ عرصے التوا میں رہے۔ زلیخا جا سکتی ہے۔
عنقریب خداوند متعال کے ارادے سے قحط ختم ہو جائے گا اور باران رحمت کے ساتھ ہی فراوانی نعمت کا آغاز بھی ہو جائے گا۔ سرحد سوریہ کا ایک مامور شرف باریابی چاہتا ہے۔ درود بر خداوندگار مصر عالی جناب آخناتون۔ محترم عزیز مصر جناب یوزار سیف حکیم کی خدمت میں عرض ہے کہ 6 دن قبل آپ کے والد اور بھائی اپنے اہل خانہ کے ہمراہ مصر کی سرحد تک پہنچ چکے تھے اور اب طبس کی جانب گامزن ہیں۔ یہ میرے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ وہ لوگ کب تک یہاں پہنچ جائیں گے؟ عالی جناب یقیناً اتنے سارے جانوروں اور ساز و سامان کے ہمراہ، وہ بھی پیدل، تقریباً اگلے 3 دن میں وہ طبس پہنچ جائیں گے۔ سپاس گزار ہوں، مسرور کن خبر تھی۔ خدا آپ کو خوش رکھے۔ اب آپ جا سکتے ہیں۔ جناب یوزارسیف کو تبریک و تہنیت پیش کرنی چاہیے کہ وہ اتنے طویل عرصے بعد اپنے بابا اور دیگر اہل خانہ سے دوبارہ ملاقات کریں گے۔ ہم نہایت خوش ہیں۔ سپاس گزار ہوں اور اپنے پروردگار کا اس لطف و کرم پر شکر گزار ہوں۔ نبی خدا کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ہم ان کی خوشی میں نہایت خوش ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یعقوب نبی کے مبارک قدموں کی بدولت مصر کو قحط سے بھی نجات مل جائے گی۔ اگر اجازت ہو تو میں اپنے بابا اور بھائیوں کے استقبال کے لیے جانا چاہوں گا۔ ممکن ہے جناب یوزارسیف تکلفات سے پرہیز کی وجہ سے اپنے بابا اور بھائیوں کے شایان نشان استقبال سے اجتناب کریں، لہٰذا اعلان کرا دیں کہ شہر بھر میں چراغاں کیا جائے اور سب ان کا پرتپاک استقبال کریں۔ اطاعت عالی جناب۔ درود بر نبی خدا۔ میں بحیثیت فرما روائے مصر یعقوب نبی کا اس سرزمین مصر میں خیر مقدم کرتا ہوں اور ان کے مبارک قدموں کو اس سرزمین اور لوگوں کے لیے خیر و برکت گردانتا ہوں۔ جناب یعقوب نبی کی آمد کو خوش بختی کی علامت تصور کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ مصر جلد ہی ان کے مبارک قدموں کی برکت سے قحط سے نجات پالے گا۔ تم نے کبھی سوچا تھا کہ یوسف کا خواب ایک دن حقیقت بن جائے گا؟ ہرگز نہیں،
اور سب سے تکلیف دہ بات یہ ہے کہ ہم مجبور ہیں کہ ہمیشہ اس کی تعظیم کرتے ہوئے اس کی تعریف کریں۔ اے یوسف، خود کو بہترین طور پر آراستہ کرو اور پوری شان و شوکت کے ساتھ مزین ہو کر دربار میں آؤ، تاکہ سب جان لیں کہ جسے خدا عزیز رکھتا ہے اس کے ساتھ مقابلہ کرنے کی کسی میں بھی طاقت نہیں ہے۔ اگر اجازت ہو تو چند لمحوں کے لیے آپ کے حضور سے رخصت چاہوں گا، جلد ہی واپس آ جاؤں گا۔ جاؤ میرے بچے، جلد واپس آ جانا۔ یہ بانو آسناد ہیں، مصر میں یکتا پرستوں کے کاہن اعظم کی صاحبزادی اور جناب یوزرسیف کی ہمسر، بلکہ یہ کہنا بہتر ہوگا یوسف نبی کی ہمسر، اور یہ ہیں ان کی صاحبزادی منسے۔ بيناروس، بيناروس استيقظ، بيناروس استيقظ، بيناروس. هل رأيت حلما؟ أجل، كان حلما عجيبا. لما أنت يقظ؟ كنت أرى حلما أيضا. عندما استيقظت من نومي التفت إليك. إن كنا خارج السجن لقصدنا المعبرين وسحرة المعبد. ولكن لا أدري هل ثمة من يعبر الرؤيا هنا أم لا. يوزرسيف؟
أجل؟ الوقت متأخر الآن، في الصباح. في الصباح. وماذا إن ذهب يوزرسيف إلى المعبد غدا؟ لقد جعل كدمان من الغد يوم راحة لقاء مجهود السجناء في تنظيف السجن. حسنا، سوف أنام. لقد حان الوقت لأن تظهر دعوتك وتصدع بما تؤمر. لقد أصبحت من الآن مكلفا بأمر من الله تعالى أن تحمل على كاهلك هداية السجناء وأهل مصر إلى عبادة الله الواحد، وإن الله سبحانه وتعالى ناصرك ومعينك في هذا الأمر. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. لقد رأينا أنا وبناروس حلمين عجيبين أمس، هل يمكنك تفسيرهما؟ بماذا حلمتما؟ صفا لي لأرى. رأيت دالية عليها 3 عناقيد من العنب، فجنيتها وعصرتها في كأس الملك وسقيته إياها. كان وجه الملك مخيفا. بئس ما رأيت، بئس ما رأيت. حسنا، وماذا رأيت أنت؟ أنا رأيت في النوم كأن سلة فيها الخبز والطعام، سلة فيها الخبز والطعام فوق رأسي، والطير تحط عليه وتنهش منه ثم تصعد. أجل، ثم تصعد. إن أخبرتكما بتأويل رؤياكما فهل ستقبلني به حتى وإن ساءكما؟ أنا أقبل. لا يمكن هذا، لا يمكن أن نقبل كل ما تقوله. واضح أنكما لازلتما مذبذبين في صحة ما أقول، ولا عتب عليكما. ومن أجل أن تثقا أني عالم بتعبير الرؤيا وتستيقنا أن ما أقوله حاصل لا محالة، سأقدم لكما أولا علامة تكون دليلا واضحا، ثم بعد ذلك أخبركما بتأويل رؤياكما. أي علامة مثلا؟ مثلا، أتريدان أن أخبركما بنوع الطعام الذي سيقدمونه لنا اليوم؟ أخبرني يوزرسيف، هل أنت ضالع بالسحر والشعوذة؟ حاشا أن أكون قد كسبت علم التأويل عن طريق السحر والشعوذة، فأنا مسدد ومؤيد من السماء، وأنا ملهم بإلهامات ربانية
هذا من العلوم التي ألهمني إياها خالقي وبارئي. لا أظنك تقصد بالخالق والبارئ آمون إله مصر العظيم. وهل يملك حجر بلا حياة علم التأويل والرؤية وعلم ما يكون وما هو كائن؟ بسم الله الرحمن الرحيم. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. تريدون معرفة نوع الطعام؟ إن الطعام الذي سيقدم لكم اليوم هو سمك مشوي وخبز حنطة وبضع تمرات. يوزرسيف، نحن في سجن ولسنا في مضافة. السجناء لا يأملون بطعام كهذا حتى في أحلامهم. يوزرسيف، إن طعاما كهذا لا يأكله حتى الأشراف إلا في بيوت له، فما بالك بسجناء زويرة؟ أحقا سيقدمون لنا الطعام الذي ذكرته؟ لقد جاء الطعام، اصطفوا. ما هو طعام اليوم؟ إن أخبرتك فلن تصدقني. سمك مشوي وخبز حنطة وتمر طبعا. وما الذي أدراك؟ فلم يأتوا بالطعام إلا الساعة. هذا صحيح تماما كما أنبأنا يوزرسيف، الطعام سمك. لا تستعجلوا، سوف ينال الجميع نصيبه. وما الذي أتى بهذا الطعام إلى السجن؟ جاءوا به بناء على طلب السيدة زليخة. زليخة أرسلت الطعام. هكذا إذن. لعل السيدة زليخة أمرت بإعداد الطعام للسجناء رأفة منها وشفقة منها عليهم. ماذا قلت؟ رأفة منها وشفقة على كل السجناء أم على سجين واحد؟ لم يعد يمكننا بعد الآن أن لا نثق بتعبير يوزرسيف لرؤيانا. لن نشك أن ما تقوله سيحصل. يوزرسيف، لقد كنت معنا، كيف علمت بالطعام الذي تم إعداده؟ ذلكما مما علمني ربي. إنما أعرفه فقد أوتيت علمه من عند خالقي، وما أوتيته من عند نفسي. عن أي إله تتكلم أنت؟ وأي ملة تتبع؟ واتبعت ملة آباء إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. هل أنت من أبناء إبراهيم، ذلك الذي يدعو إلى عبادة إله واحد؟ ومن قال أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وأباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. لقد مضت آلاف السنوات وأجدادنا يعبدون الآلهة ويسجدون أمام التماثيل، فهل تشكو عبادتهم من خطب؟ إن التماثيل التي يقلبها صانعها بين يديه كيف يشاء ويغير هيئتها كما يحلو له، وله أن يحطمها متى أراد. هل هذه التماثيل أحق أن تعبد أم الله الغالب القادر الذي يغلب بقدرته ذلك الحجر، بل صانع الحجر وناحته؟ إن إلها كهذا لهو حقا أهل لأن يعبد، ولكن ما أدرانا أن إلها كهذا موجود بالفعل وأنه يمتلك تلك القدرة. من حيث أنه قد أرسلني لهدايتكم وأعطاني علم التأويل والإخبار عن عالم الغيب، ألم أنبئكما عن الطعام الذي كنتما سوف ترزقانه؟ أتقصد أن نترك عبادة آلهتنا ونعبد إلهك لأنك صدقت ذات مرة؟ لقد أخبرتكم أن علمي هو من لدن رب العالمين وليس من عند نفسي. أما الآن
أما الآن فسوف أخبركم بشيء لم أخبره أحدا قط. بعد آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب أنا أحد المرسلين من قبل الله الواحد الأحد. ماذا يقول؟ هو نبي؟ ماذا يقول؟ وأدعوكم إلى اتباع ملة جد إبراهيم وعبادة الله الواحد الأحد. اهدأوا. هل أنت حقا أحد المرسلين من عند الله؟ إنما أنا حلقة في سلسلة أنبياء الله الذين بعثوا لهداية الناس. لقد بعث قبلي آدم ونوح وإبراهيم وإسحاق ويعقوب، وسيأتي من بعدي أنبياء آخرون أيضا. وسيكون آخر نبي في سلسلة الأنبياء من نسل إبراهيم نبي اسمه أحمد، يكون خاتم الأنبياء والمرسلين. نبي في داخل السجن؟ إن السجن ملك لله وأنا رسول الله وأنتم عباد الله، فما الفرق بين داخل السجن وخارجه؟ ولكن ماذا حل بتعبير رؤيانا؟ لم تغب عن بالي مشكلتكما، لا تقلقا، لكن تأويل رؤياكما مشروط بالإيمان بما أدعو إليه، الإيمان بالله الذي ألهمني علم تأويل الرؤيا. لقد آمنا بالله، لقد آمنا بما تدعو إليه. أنا لست أعارض، ولكنني لم أتعرف على إلهك حتى الآن. وهل تعرفون الإله الذي أنتم عاكفون على عبادته؟ هل تعلمون أن ما تعبدون ليست إلا حجارة لا حياة لها ولا قدرة ولا اختيار؟ هل تعلمون أنكم لا حجة لكم ولا برهان في عبادتكم لهذه الأصنام؟ بينما الإله الذي أدعو إليه هو خالق كل المخلوقات وواجد لكل الموجودات، هو مالك لا شريك له ولا بديل. حسنا أبو بيس وبناروس، ما جوابكما؟ إن أعظم دليل على أحقية معبودك هي القدرة التي رأيناها اليوم من نبيه. أنا قد آمنت. حسنا، وأنت أبو بيس ماذا عنك؟ إن أردت الحقيقة، عندما أفكر أنني أمضيت عمري كله عاكفا على عبادة مخلوق لا إرادة له، أشعر بالحماقة في نفسي. لا شك عندي أن إلهك هو أفضل من آلهتنا. إذن أنا مثل بناروس، أنا أؤمن بإلهك. إن كان إلهك غائبا عن أبصارنا، لكنه يبقى أفضل حالا من آلهتنا التي لا ترانا ولا تكترث لأمرنا. إن كنت قد رأيت خيرا من آمون الكبير وسائر الآلهة كنت لأتردد في أمري حتما، ولو كان إلهك يملك من العطف بمقدار ما لديك فسوف أحبه بقدر ما أحبك. أنا لا أملك إلا أن أؤمن بإله قام بإرسال الأنبياء من أجل هدايتنا. وأنا أؤمن بإلهك وأعلن براءتي من التماثيل المصنوعة من الحجارة. إنه محال. وأنا من الآن وصاعدا سأعبد من خلقني لا من صنعته وخلقته. وأنا أيضا سأعبد الله الواحد. أنا أيضا لم أعد أؤمن بالآلهة المصنوعة من الحجارة. والآن رددوا معي جميعا: بسم الله رب إبراهيم وإسحاق ويعقوب. بسم الله
رب إبراهيم وإسحاق ويعقوب. نحن نعلن براءتنا وتوبتنا من عبادة تماثيل الحجارة والآلهة المصطنعة ونؤمن بالله الواحد الأحد ألن تفعل شيئا سيد كيدامان؟ مثلا ماذا أفعل؟ لقد كان يدعو السجناء إلى دين التوحيد. ماذا سيحل بدين أجدادنا؟ هون عليك، بسبب يوزرسيف عم الهدوء في السجن، وهذا ما نريده منه. فما همك عما ارتدوا وبما التحقوا؟ جناب يوزرسيف، لقد آمنا بما دعوتنا إليه، والآن عليك بتأويل رؤيانا. عليكما أولا أن تعدان بأن تتقبلا تأويل رؤيكما ولو كانت في غير صالحكما. أنا أقبل. نحن لازلنا ثابتين على عهدنا. أنت بناروس، تأويل رؤياك هو أنك بعد 3 أيام ستعود إلى سيرتك الأولى، وسوف ترتفع مكانتك وتنال عزة لكونك ساقي الملك آمن حوتب. أما أنت أبو بيس، فبعد 3 أيام ستصلب جزاء على ما فعلت، وستبقى معلقا على تلك الحال بينما تأكل الطير من رأسك. لا هذا ليس صحيحا. لا هذا ليس صحيحا. أنا أصلا لم أرى مناما. كذبت عليك. لم أرى حلما. عندما علمت أن بناروس قد رأى حلما قلت في نفسي فلأصطنع رؤيا. أجل لقد كذبت. تم خداعك يا يوزرسيف. أنت كاذب في نبوتك ولم يرى حلما قط. لقد قمت بتأويل رؤيا لم تحصل. ليت لو أنها تصدق مقالتك. للأسف فقد جرى القلم بما قد نبأتكم به، وإني أرى ذلك واقعا لا محالة. أنا أيضا كنت حتى هذه اللحظة أظن كما ظننت أنت أن تعبير رؤياي ينطوي على الشر. لقد كنت يائسا. وأنا بعكسك كنت متفائلا جدا. فماذا يا ترى سيكون أفضل من إطعام الطيور؟ عندما أفكر في الأمر أرى أن يوزرسيف محق في قوله. صحيح أن كهنة معبد آمون خانوا ثقتي بهم وخذلوني ولم ينصروني، ولكنني كنت أنوي قتل آمن حوتب ولا مفر لي من العقاب. لابد من أن أعاقب. الموت عقاب بديهي. بناروس، الكهنة لن يقوموا بمساعدتي. إن كان تعبير يوزرسيف صحيحا